सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बनु जरहम की आमद और आबादी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं का नतीजा थी। जब उन्होंने अपनी बीवी और बच्चे यानी दो कमज़ोर इंसानों को इस वीरान जगह पर छोड़ा तो ये दुआ मांगी थी, ए हमारे परवरदिगार, मैंने अपनी कुछ औलाद इस बयाबान जंगल में तेरी हुर्मत वाले घर के पास बसाई है। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्या उस वक्त बैतुल्लाह की तामीर हो चुकी थी? दुरुस्त बात यह है कि उस वक्त खाना काबा की तामीर नहीं हुई थी। फिर सवाल पैदा होता है कि क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से पहले उसकी तामीर हो चुकी थी या सिर्फ जगह ही मारूफ थी? इस बारे में दो तरह की रिवायात है। बाज़ में आता है कि सिर्फ इसकी जगह मारूफ थी और बाज़ में है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले शीस अलैहिस्सलाम ने इसको तामीर किया था और फिर वो गर्दिश अय्याम के साथ साथ मुंदहिम होकर ख़त्म हो गया। लेकिन बहरहाल उसकी जगह मालूम थी और वही पहला घर था, जैसा कि अल्लाह ने खबर दी है। अल्लाह ताला ने पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया था वही है जो मक्का में है और वो पूरी दुनिया के लिए बरकत और हिदायत वाला है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी थी, ऐ हमारे परवरदिगार, मैंने अपनी कुछ औलाद इस बयाबान जंगल में तेरे हुर्मत वाले घर के पास बसाई है। ऐ हमारे परवरदिगार, ये इसलिए कि वो नमाज कायम करें। पस तू कुछ लोगों के दिलों को उनकी तरफ माइल कर दे और उन्हें फलों की रोजियां अता फरमा ताकि ये शुक्र गुजारी करें। दिन गुजरते रहे और इस्माईल अलैहिस्सलाम बनु जरहम के माहौल में उम्र की मंजिलें तय करते रहे और वो होश संभालने के करीब हो गए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हर साल एक दो बार अपने घराने की देखभाल के लिए चक्कर लगाते। जब इस्माईल अलैहिस्सलाम ने होश संभाला तो एक बार फिर एक अजीम आजमाइश का वक्त आ गया। हुआ यूं कि एक बार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का तशरीफ लाए। एक जगह आराम के लिए बैठे कि नींद की वादी में पहुंच गए। नींद में उन्होंने ख्वाब देखा कि अपने लख्ते जिगर को अपने हाथ से ज़िबह कर रहे हैं। साथ ही आंख खुल गई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जानते थे कि अंबिया करहम के ख्वाब हकीकत होते हैं, अल्लाह की तरफ से वही होते हैं और शैतान किसी भी सूरत उनके ख्वाब में नहीं आ सकता। लिहाजा उन्होंने इस ख्वाब के मुताबिक अमल करने का पुख्ता इरादा कर दिया। किसी किस्म की परेशानी का शिकार न हुए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस अजीम और ताज्जुब खेज वाक़े का कुरान मजीद में जिक्र करते हुए फरमाया, और इब्राहीम ने कहा, मैं तो हिजरत करके अपने परवरदिगार की तरफ जाने वाला हूँ, वो ज़रूर मेरी रहनुमाई करेगा। ऐ मेरे रब, मुझे नेक वक्त औलाद अता फरमा। तो हमने एक बुर्दबार बच्चे की बशारत दी। जब बच्चा इतनी उम्र को पहुंचा कि उसके साथ चलने फिरने लगा तो इब्राहीम ने कहा, मेरे प्यारे बेटे, मैंने ख्वाब देखा कि मैं तुझे ज़िबह कर रहा हूँ, अब तू बता तेरी क्या राय है? यहाँ सवाल पैदा होता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से मशवरा क्यों लिया? वो चाहते तो इस्माईल अलैहिस्सलाम को सोते में ही ज़िबह कर देते, इस तरह अल्लाह का हुक्म बजा लाते। वो बेटे के पास क्यों गए और उनसे मशवरा क्यों लिया? ये मसला याद करने के काबिल है कि हर मुसलमान पर लाजिम है कि अपने दूसरे मुसलमान भाई को अजर और सवाब में शामिल करने की कोशिश करे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे को सवाब में शामिल करने के लिए उन्हें अल्लाह के हुक्म से आगाह किया। ये न चाहा कि मैं अकेला ही अजर लेता रहूं, बल्कि दूसरे की खैर खाही को पेश नजर रखा। वालिदैन के लिए आपके अंदाज में नसीहत मौजूद है, ये कि औलाद को सवाब के मौके फराहम करें, उनकी सही तरबियत करें। अगर सदका करने का मौका मिले तो बच्चों के जरिए सदका कराएं ताकि उन्हें भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की आदत पड़े। जब किसी दीनी मजलिस में बैठने का मौका मिले तो अपनी औलाद को भी साथ ले जाएं। बेशुमार लोग खुद तो जाते हैं, औलाद को जाने के लिए कहते भी नहीं। खुद दीन सीखते हैं, औलाद को दीन नहीं सिखाते। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम से राय ली। सुभान अल्लाह। इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया, ऐ अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है कर गुजरिए। ये नहीं कहा कि मुझे तो हुक्म नहीं हुआ, बल्कि फौरन सरे तस्लीम खम कर दिया, इसलिए कि वो जानते थे कि अंबिया का ख्वाब हकीकत पर मबनी होता है, अल्लाह की वही होता है, इसलिए बिल्कुल परेशानी जाहिर न की। ये तक न कहा कि मुझे क्यों ज़िबह कर रहे हैं या मेरा क्या जुर्म है या आपके पास ऐसा कौन सा सरी हुक्म आया है। अल्लाह की फरमाबरदारी इसी को कहते हैं। चुनाचे अपने बाप से कहा, ए अब्बा जान, आपको जो हुक्म हुआ है वो कर गुजरिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। उलमाए करम फरमाते हैं इस जुमले से उनका इंतहाई अदब और एहतराम शामिल है और इसमें ज़बरदस्त तवक्कुल मौजूद है। ये नहीं कहा कि आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे, बल्कि आपने अल्लाह की मशीयत को जुमले में शामिल किया और फरमाया,
کہ انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ لہٰذا مسلمانوں کو دھوکے میں نہیں پڑنا چاہیے کہ میں سفر کروں گا، میں فلاں کام کروں گا، میں فلاں کام کرنے کی طاقت رکھتا ہوں، بلکہ یوں کہے کہ اللہ نے چاہا تو میں سفر کروں گا، اللہ نے چاہا تو فلاں کام کروں گا۔ اپنے علم و طاقت کے دھوکے میں پڑنا سراسر نادانی ہے۔ ہر چیز کا تعلق اللہ سے قائم کریں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہرگز کسی کام میں یوں نہ کہنا کہ میں اسے کل کروں گا، مگر ساتھ ہی انشاءاللہ کہہ لینا۔ اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے سجا کر رکھو اور ہمیشہ اپنے معاملات کو اللہ کی طرف لوٹاؤ۔ بہرحال باپ بیٹا دونوں ہی مصمم ارادے کے ساتھ اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے پیش ہو گئے۔ اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد محترم سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے کہا، جب آپ مجھے ذبح کرنے لگیں تو میری پیشانی کو زمین پر رکھ دیجیے گا تاکہ آپ کو میرا چہرہ نظر نہ آئے اور کہیں آپ کے ہاتھ رک نہ جائیں، چہرہ دیکھ کر آپ پر شفقت پدری غالب نہ آ جائے۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کی پیشانی پکڑ کر زمین پر لٹا دیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ جب دونوں متی ہو گئے اور ابراہیم نے اسے پیشانی کے بل لٹا دیا، اب انہوں نے چھری پکڑی اور گردن پر چلا دی، لیکن چھری نے گردن نہ کاٹی، بلکہ اسی طرح جیسے آگ نے ابراہیم کو نہیں جلایا تھا، اس لیے کہ چھری میں کاٹنے کی طاقت اور آگ میں جلانے کی صلاحیت اللہ کے حکم کے بغیر نہیں آ سکتی۔ اللہ نے دونوں سے یہ طاقتیں ختم کر دیں۔ اب ابراہیم زور لگا رہے ہیں، ادھر اسماعیل علیہ السلام کہہ رہے ہیں، ابا جان جلدی کیجئے، چھری چلائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر یوں فرمایا ہے، جب دونوں متی ہو گئے اور ابراہیم نے اسے پیشانی کے بل لٹا دیا۔ اس متی ہونے سے مراد اللہ کے حکم کو نافذ کرنا ہے۔ اب ظاہر ہے متی تو وہ پہلے بھی تھے، اب یہاں متی ہونے سے مراد کامل اسلام ہے۔ نہایت واضح اور حقیقی اسلام مراد ہے، اس لیے کہ کامل اسلام وہی ہوتا ہے جس میں بغیر کسی تردد اور توقف کے اللہ کے امر اور نہی کی تصدیق کی جائے۔ یہ تھا حقیقی اسلام۔ یہاں تو بھری چلتی رہی لیکن گلا نہ کٹا، اس لیے کہ امتحان اور آزمائش کی تکمیل ہو چکی تھی۔ یہ بات ثابت ہو چکی تھی کہ اللہ کا حکم نافذ کرنے میں دونوں کوشاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ بھی فرما برداری کا صلہ عطا فرماتے ہیں۔ چنانچہ آواز آئی، ہم نے اسے پکارا، اے ابراہیم تو نے خواب کو سچ کر دکھایا، یقیناً ہم اسی طرح نیکوکاروں کو جزا دیا کرتے ہیں۔ یقیناً یہ ایک کھلی آزمائش تھی۔ تاریخ کا ایک عظیم ترین امتحان اور کڑی آزمائش دنیا کو آج بھی حیرت میں ڈال دیتی ہے۔ کون ہے جو بیٹے کو ذبح کرنے پر تیار ہو جائے، خاص طور پر اس صورت میں جب اولاد بھی اکلوتی ہو جس کی وجہ سے 86 سال کے بعد آنگن میں بہار آئی ہو، پھر اس کی قربانی کا بھی واضح حکم نہیں دیا گیا تھا، اشارتاً خواب میں رہنمائی کی گئی تھی۔ آپ کہہ سکتے تھے یہ قتل اور سنگین جرم ہے، آپ کہہ سکتے تھے کہ اپنے بیٹے کو کس جرم میں قتل کروں، لیکن آپ نے بغیر کسی تامل کے سر تسلیم خم کر دیا اور اس امتحان میں کامیاب ہوئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ابراہیم وہ ہے جنہوں نے وفاداری کی۔ اس آیت میں یہ نہیں بتایا گیا کہ کس چیز میں وفاداری کی، کہ وہ ہر معاملے میں مکمل طور پر وفاداری کا مظاہرہ کر چکے تھے۔ آگ میں ڈالے جانے والا معاملہ، بیوی اور بچے کو لقدق میدان میں چھوڑانے والا معاملہ، پھر ذبح کا امتحان، تعمیر بیت اللہ کی مشقت، غرض ہر معاملے میں وفادار تھے، حتیٰ کہ اپنا مال اللہ کے راستے میں اس قدر وفادار کہ ابو ذیفان کے لقب سے مشہور ہو گئے، جس کا معنی ہے مہمان نواز۔ کسی مہمان کو اپنے ساتھ دسترخوان پر بٹھائے بغیر ایک لقمہ بھی نہیں کھاتے تھے، باہر نکلتے، تلاش کرتے، پھر اس کے ساتھ مل کر کھانا کھاتے، مہمان نہ ملتا تو سخت غمگین ہو جاتے۔ اس طرح انہوں نے اللہ کے ہر حکم کی پاسداری کی۔ ہاں تو ہم بتا رہے تھے کہ چھری نے گلا نہ کاٹا۔ ایسے میں ابراہیم علیہ السلام نے ایک آواز سنی، آواز پیچھے سے آئی تھی۔ انہوں نے مڑ کر دیکھا، جبرائیل علیہ السلام نظر آئے۔ وہ آسمان سے ایک مینڈھا لے کر آئے تھے، دنیا کا ایک مینڈھا نہیں بلکہ جنت کا مینڈھا لائے تھے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ وہ مینڈھا جنت میں 40 سال تک چرتا رہا۔ سفید رنگ، کشادہ آنکھوں، خوبصورت سینگوں والا حسین و جمیل مینڈھا۔ بہرحال یہ ابراہیم علیہ السلام کی وفاداری کا بدلہ تھا جو اسماعیل علیہ السلام کے فدیے میں دیا گیا، اور پوری امت مسلمہ کے لیے حکم ہو گیا کہ اللہ کی رضا کے لیے قربانی اور ہدیہ پیش کرتے رہیں۔ کعبے کے پاس حرم الہی میں ہر سال یہ سنت ادا کی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پوری زمین کے خطوں پر بسنے والے مسلمان بھی اس عظیم فرما برداری کی علامت کے طور پر قربانیاں پیش کرتے ہیں۔ مینڈھی کے ذکر کا مطلب ہے کہ ہم سنت ابراہیمی پر گامزن ہو جائیں۔ یہ مینڈھا ہمیں اللہ کے لیے قربانی کا سبق دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے سنت ابراہیمی کی اقتدا کرتے ہوئے ہم اپنی جانوں میں، اپنی اولاد اور اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔